अस्सलाम वालेकुम। कहानी सुनो चैनल पर आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहती हूँ। दोस्तों, अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलते हैं आज की सच्ची और खौफनाक कहानी की तरफ, जो आपको चौंकने पर मजबूर कर देंगी। मजलूम बीवी और पुरअसरार मददगार। हम लोग एक गांव में रहते थे। मेरा शौहर गांव का एक सीधा साधा मर्द था, जिसमें अकल नाम की कोई चीज़ नहीं थी, जिसको औरत का ख्याल करने का कोई तरीका नहीं आता था। बस उसे इतना पता था कि औरत तो घर के कामों के लिए होती है और बच्चे पैदा करने के लिए होती है। शादी के 4 साल में ही मेरे यहाँ 3 बच्चे हो गए। मेरी सेहत गिर गई। मेरी हालत बहुत बुरी हो गई। मैं दिन रात रोती थी, परेशान रहती थी, क्योंकि मेरा शौहर ना तो मेरा ख्याल करता था, और अगर मैं उससे कुछ मांग लेती तो वो मुझ पे हाथ भी उठाता था। हम लोगों को रहने के लिए जो घर मिला हुआ था, वो गांव के मलिक ने दिया था। जो लोग गरीब होते थे, वो उनको रहने के लिए जगह तो दे देता था, लेकिन फिर उनसे अपने घर के काम भी करवाता था। खुद वो एक बहुत बड़ी हवेली में रहता था, और इस हवेली के साथ एक कब्रिस्तान भी बना हुआ था। जब उसने हमें रहने के लिए जगह दे दी, तो कहा कि मुझे भी अब हवेली में जाके काम करने होंगे। लेकिन इसने मुझे हवेली के काम की जगह कब्रिस्तान को साफ करने का काम दे दिया। उसने कहा कि कब्रिस्तान से बहुत बू आती है, हमारे घर के कमरे उस तरफ को खुलते हैं, इसलिए कब्रिस्तान को साफ करो। मैंने कहा कि कब्रिस्तान बहुत बड़ा है। उन्होंने कहा, एक दिन में नहीं करना, आहिस्ता आहिस्ता करो। मैं साथ साथ कब्रिस्तान साफ करती और साथ साथ खुद से बातें करती, अपनी मुसीबतों के बारे में सोचती रहती। मेरे ऊपर तो मुसीबतों पे मुसीबतें आ रही थी। कहीं से मुझे राहत मिल ही नहीं रही थी। कहीं से मेरी बचत नहीं हो रही थी। मेरे बच्चे मुझे बहुत तंग करते थे। मेरा शौहर मुझ पे हाथ उठाता था, और अब ये मुझे इतना मुश्किल काम मिल गया था कि मुझे पूरा कब्रिस्तान साफ करना था। यहाँ पर मैं एक कब्र के पास से गुजरी तो उसके आसपास कुछ दिए पड़े हुए थे। मैंने वो दिए उठाकर एक तरफ रख दिए थे। है तो वो टूटे हुए, पर मैंने कहा कि पता नहीं किसने रखे होंगे। अगर मैं फेंक दूँ तो कहीं मुझे गुनाह न मिले, क्योंकि यहाँ पर ऐसी बहुत सारी कब्रें थीं। रात होती तो मैं देर से घर आती। इस बात पे भी मेरे शौहर ने मुझे मारा। मैंने कहा, तुम्हारे पास रहने के लिए जगह तक नहीं है, इसलिए हमें मलिक की हवेली में जाके काम करना पड़ता है। मैं वहाँ से थकी हुई आती हूँ, तो इसमें मेरा क्या कसूर है? और उसने मुझे इतना काम दिया था कि मैं बुरी तरह से थक गई थी। वापसी पर मेरी टांगें मेरा साथ नहीं दे रही थी। रींग रींग कर आई हूँ। मैं इसीलिए देर हो गई है। लेकिन उसने लिहाज नहीं किया और मुझे बहुत मारा। कुछ दिन तो इसी तरह गुजर गए, लेकिन फिर एक दिन उसके रवैये में मैंने बहुत बड़ा फ़र्क देखा। इतना बड़ा फ़र्क कि मैं हैरान हो गई। या तो मेरे शौहर को अकल आ गई थी, और या फिर मेरा शौहर ही नहीं, कोई और आदमी था। मैं जब सुबह सुबह उठी तो बाहर देखा कि नाश्ता बना पड़ा है और चाय की खुशबू आ रही है। रात को इतनी थकी हुई थी कि मुझे होश ही नहीं रहा। आज मुझे उठने में देर हो गई। अब मेरे दिमाग में दो बातें आईं। या तो ये नाश्ता किसी और ने बनाया, और या फिर मेरे शौहर ने नाश्ता तो बना दिया, लेकिन अब वो मुझे पूरी बुरी बातें सुनाएगा, और आज सुबह से ही मेरी शाम तक आ जाएगी। उसने मुझे दूर से ऐसे देखा, जैसे सूरज सवा नेज़े पे पहुंच जाए तो वो आपको दूर से देखता है। मैं भी परेशान हो गई, आगे बढ़ी, और मैंने कहा कि कोई काम है तो मैं कर देती हूँ, क्योंकि नाश्ता तो वो लगा रहा था। उसने कहा, नहीं, कोई काम नहीं है, आओ बैठ के नाश्ता करते हैं। मैं हैरान हुई कि आज इसके लहजे में इतनी नरमी कैसे आ गई। हम नाश्ता करने लगे, और अचानक से उसका हाथ मेरी तरफ आया तो मैं बुरी तरह से घबरा गई। लेकिन जब मैंने देखा तो हैरान रह गई कि वो मुझे मारने के लिए हाथ नहीं उठा रहा था, बल्कि उसने एक निवाला बनाकर मेरी तरफ बढ़ाया था, ताकि मैं उसे खा सकूं। मेरे दिमाग में अचानक से ही बहुत सारी बातें आ रही थीं कि कहीं इसमें नाश्ते में जहर तो नहीं मिला दिया, ताकि मैं मर जाऊं। पर देखा कि वही नाश्ता मेरे बच्चे भी खा रहे थे। उसे बच्चों से तो प्यार था ही, मुझे तो वह हमेशा से ही इंसान नहीं समझता था। मैंने निवाला उसके हाथ से खा लिया, तो उसने दूसरे हाथ से मेरे सर को भी थोड़ा सा सहलाया और कहा कि आराम से नाश्ता करो, डर क्यों रही हो? मैंने कहा कि मुझे काम पे जाना है। तो उसने कहा, कितना काम रह गया? मैंने कहा कि ज़्यादा नहीं रह गया, एक दो दिन में ख़त्म हो जाएगा, फिर उसके बाद दूसरा काम मिलेगा। उसने कहा, बस तुम वो काम कर लो, एक दो दिन में मैं किसी और जगह रहने का इंतज़ाम करता हूँ। मैं नहीं चाहता कि तुम मलिक की हवेली पर जाओ और इतना ज़्यादा काम करो। तुम बुरी तरह थक जाती हो, फिर घर आके बच्चों को भी संभालती हो, और घर के काम भी करने होते हैं। मैं हैरान थी कि इसको मेरा ख्याल कैसे आ गया। इतने में मेरी नज़र मेरे शौहर पर पड़ी, तो उसकी गर्दन पर एक लाल सा निशान पड़ा हुआ था, जैसे किसी ने इसे बुरी तरह से मारा था। मैंने कहा, ये आपकी गर्दन पे क्या हुआ? तो उसने फ़ौरन इस पे हाथ रख लिया
اور کہا کہ نہیں کچھ نہیں ہوا، جبکہ دور سے ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے کسی نے اس کی گردن کو بری طرح سے پکڑا اور یہ نشان انگلیوں کے تھے۔ میں نے کہا نہیں کچھ ہوا ہے، آپ کو کچھ تو ہے۔ اس نے کہا کتنی فکر کرتی ہو تم میری، لیکن اتنی بھی فکر نہیں کیا کرو، میں رہنے کے لیے کسی جگہ کا انتظام کرتا ہوں، چاہے اس کے لیے مجھے کچھ بیچنا ہی پڑ جائے۔ میں نے کہا کیا بیچیں گے؟ تو اس نے کہا کہ میں اپنا موبائل بیچ دوں گا، 1-2 مہینے کا کرایہ تو دے دیں گے۔ یہ کام اتنا بڑا نہیں تھا، یہاں پر جو کرائے پہ گھر تھے وہ بہت بڑے بڑے تھے، وہ لوگ بہت کرایہ مانگتے تھے، لیکن میرے شوہر نے مجھے شام کو یہ خبر سنائی کہ اس نے گھر کا انتظام کر لیا ہے اور اب گھر کی شفٹنگ کرنی ہے۔ میں دل میں سوچنے لگی کہ یہ بھی تو بہت بڑا کام ہے، لیکن اس نے سب کام کروانے میں میری مدد کی۔ یہاں تک تو ٹھیک تھا، شاید میرے شوہر کو عقل آ گئی تھی، پر ایک دن میں رات کو اٹھی تو سامنے کا منظر دیکھ کے حیران رہ گئی۔ ہم ابھی ابھی نئے گھر میں شفٹ ہوئے تھے اور میں آج بہت تھکی ہوئی تھی۔ میں نے پورا دن بہت کام کیے تھے، میری ٹانگوں میں اتنا درد ہو رہا تھا کہ مجھے نیند نہیں آ رہی تھی، لیکن اچانک سے مجھے بہت سکون محسوس ہونے لگا کیونکہ میرا شوہر رات کے ٹائم بیٹھا میری ٹانگیں دبا رہا تھا۔ میں فوراً پیچھے ہو گئی اور میں نے کہا کہ کیا کر رہے ہیں، گناہگار کریں گے کیا؟ تو اس نے کہا کہ گناہگار کیا کرنا، تم میری بیوی ہو، میں تمہارا احساس نہیں کروں گا تو کون کرے گا؟ میں نے کہا کہ سچ سچ بتائیں کیا ہو گیا ہے آپ کو، کوئی غلطی ہو گئی ہے مجھ سے، یہ سب کچھ طنز میں کر رہے ہیں نا؟ اس نے کہا نہیں نہیں بالکل نہیں، تو میرے بچوں کی ماں ہے، میری بیوی ہے، میں سب طنز میں نہیں کر رہا ہوں، اور دوبارہ ایسی بات بھی نہ کرنا، بس تم چپ رہو اور آرام سے رہو، تمہیں کوئی مسئلہ نہیں ہونے دوں گا، میں تم سے وعدہ کرتا ہوں۔ مجھے میرا شوہر بہت ڈرا ہوا لگ رہا تھا۔ میں نے کہا کہ نہیں آپ مجھے بتائیں کہ پوری بات کیا ہے۔ اس نے کہا دیکھو بات ایسی ہے کہ جب سے تم قبرستان میں کام کرنے گئی ہو نا، اس کے بعد سے میں نے تم پہ کئی دفعہ ہاتھ اٹھایا تھا۔ میں نے کہا کہ ہاں وہ تو آپ ہمیشہ سے ہی اٹھاتے تھے۔ اس نے کہا کہ ایسے مت بولو، وہ سن لے گا۔ میں نے کہا کون سن لے گا؟ اس نے کہا تم وہاں پہ کام کرنے گئی ہوئی تھی، بچے باہر کھیل رہے تھے، میں اندر کمرے میں لیٹا ہوا تھا، اچانک سے کسی نے میری گردن پکڑ کے بالکل اوپر سیدھی کر دی اور مجھے صرف کمرے کی چھت نظر آ رہی تھی، مجھے وہ وجود نظر ہی نہیں آ رہا تھا جس نے میری گردن پکڑی تھی۔ مجھے بہت درد ہو رہا تھا، میں پوری طرح ڈر گیا، اب تھر تھر کانپنے لگا۔ اس نے کہا کہ اپنی بیوی کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آیا کرو، وہ اچھی انسان ہے، اگر تم نے اب اس پہ ہاتھ اٹھایا یا اس کو کوئی بھی تکلیف دی تو میں تمہیں جان سے مار ڈالوں گا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے صفیہ، وہاں پہ کوئی بھی نہیں تھا یار، لیکن کسی نے میری گردن پکڑی ہوئی تھی، بس اس دن سے میں ڈر گیا۔ وہ گھر بھی ہم نے اسی لیے چھوڑا ہے، لیکن میں تجھ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں تیرا بہت خیال رکھوں گا۔ پتہ نہیں وہ کون سی ذات تھی، لیکن وہ تیری مدد کرنے کے لیے آیا تھا، اور مجھے بھی احساس ہوا کہ میں نے تیرے ساتھ بہت برا کیا ہے۔ تو نے تو ہمیشہ میرا اور میرے بچوں کا خیال کیا ہے، کبھی کچھ مانگا نہیں، اپنا آپ تو نے رول دیا ہمارے پیچھے، لیکن اب ایسا نہیں ہوگا۔ جیسے بھی صحیح پر مجھے عقل آ گئی ہے، تو مجھے معاف کر دے، میں حیران رہ گئی، اور مجھے وہ پل یاد آیا جب میں قبرستان میں پھر رہی تھی اور اپنی مصیبتوں کے بارے میں خود سے باتیں کر رہی تھی، اور پھر وہ قبر جس پر دیے پڑے ہوئے تھے اور میں نے دیے اٹھا کر ایک سائڈ پہ رکھ دیے تھے اور کھڑے کھڑے کہا تھا کہ اگر یہاں پہ کوئی کرامت ہے تو میری مدد کریں۔ میں خاموش ہو گئی، میرا شوہر بہت ڈرا ہوا تھا۔ میں نے اسے کہا آپ ڈرے نہیں، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ میں نے اپنا قبرستان والا کام ختم کر دیا، لیکن میں بھی دوبارہ اس قبر کے پاس نہیں گئی، اور میں نے منہ سے کوئی لفظ بھی نہیں نکالا۔ میں نے وہ کام ختم کیا، اور ملک کو جگہ تو ویسے ہی واپس مل گئی تھی، اس لیے اب مجھے اور کہیں کام نہ ملا۔ میں اب اپنے گھر میں رہتی ہوں، میرا شوہر گھر کو بھی سنبھالتا ہے، میرے ساتھ بچوں کو سنبھالنے میں مدد بھی کرتا ہے اور میرا بہت خیال رکھتا ہے۔ مجھ پہ ہاتھ اٹھانا تو بہت دور کی بات ہے، وہ تو مجھے انگلی بھی نہیں لگاتا، کوئی غلطی بھی ہو جائے تو کہہ دیتا ہے کہ کوئی بات نہیں، انسان ہو، انسان سے غلطی ہو جاتی ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ میرے شوہر کے ساتھ یہ سب کچھ کیسے ہوا، یا تو اس نے کوئی خواب دیکھا یا وہاں سچ مچ وہ کوئی ذات تھی جس نے میری مدد کی، لیکن اس واقعہ کے بعد میری زندگی بدل گئی ہے اور اب مجھے اپنی زندگی سے کوئی شکایت نہیں ہے۔ آپ لوگ بتائیں یہ سب کیا تھا؟ اسی طرح کی مزید دلچسپ اور خوفناک کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔